बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं? उम्मीद है खैरियत से होंगे। बैंगन का भरता बनाकर खाने से खून की कमी दूर होती है। दूध में सेब का रस शामिल करके पीने से चेहरे पर निखार आता है। दालचीनी की चाय बनाकर पीने से पेट की रसौली ख़त्म हो जाती है। दही में चीनी डालकर खाने से पेट के दर्द में आराम मिलता है। कच्ची गाजर छुपाकर खाने से चेहरे की झुर्रियां खत्म हो जाती हैं। सुबह के वक्त एक कच्चे लहसुन की डली चबाने से बड़ा हुआ पेट कम हो जाता है। चॉकलेट खाने से गले की खराश खत्म हो जाती है। बच्चा बिस्तर पर पेशाब कर देता हो तो बच्चे को जामुन का शरबत पिलाया करो, बच्चा बिस्तर पर पेशाब करना छोड़ देगा। अगर जिस्म में सूजन का मसला हो तो लौकी का सालन बनाकर खाएं। खाना खाने के बाद पानी पीने से बदन में मोटापा आता है। शाम के वक्त प्याज खाने से बवासीर हो जाती है। शाम के वक्त चावलों का इस्तेमाल ज़्यादा करने से पेट बढ़ जाता है। सुबह के वक्त दही खाने से मैदा ठीक रहता है। चंबेली का तेल सर में लगाने से सर की जुएं मर जाती हैं। फीकी जलेबी खाने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। मैदे की कमज़ोरी का मसला हो तो साबूदाना बनाकर खा लिया करो। सोने से पहले शहद चाट लेने से इंसान को नींद अच्छी आती है। अगर मैदे में गैस का मसला हो तो ग्रीन टी का कप बनाकर पी लिया करो। अगर भूख ना लगती हो तो आम का अचार खाने से भूख जल्दी लगेगी। पका हुआ अमरूद खाने से मसाने की कमज़ोरी दूर होती है। केले के छिलके माथे पर मसलने से सर दर्द में आराम मिलता है। निहार मुंह नीम गर्म पानी पीने से पेट की तमाम बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं। लहसुन पर नमक लगाकर खाने से पेट दर्द में आराम मिलता है। पानी उबालकर पीने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। सेब के छिलके चबाने से बार बार पेशाब आने का मसला ख़त्म हो जाता है। मछली का सालन बनाकर खाने से दिल की बीमारी दूर होती है। ज़्यादा टेंशन लेने से बुढ़ापा जल्दी आता है। हैज़ के दर्द में अनार दाना खाने से दर्द में आराम मिलता है। जिस घर में मियाँ बीवी लड़ते रहते हों वहाँ हमेशा रिस्क की तंगी रहती है। नाव में तेल डालने से ताकत मिलती है। पिस्ता खाने से बंदा फिट रहता है। बकरी का दूध पीने से नज़र तेज होती है। ऊँटनी की चर्बी खाने से ताकत बढ़ती है। भिंडी खाने से औरत को फ़ायदा होता है। सर में शदीद दर्द उठे तो फ़ौरन थोड़ा सा सफ़ेद ज़ीरा मुंह में डाल लो, दर्द फ़ौरन ख़त्म हो जाएगा। अगर काम की ज़्यादती की वजह से थकन बहुत ज़्यादा है और जिस्म टूट रहा हो तो सरसों के तेल से 7 मिनट तक दोनों पाँव का खूब मसाज करें, इंशाअल्लाह आराम आ जाएगा। ज़हनी और जिस्मानी सुकून मैसर होगा। कच्चे नारियल का तेल बालों में लगाने से बाल मजबूत होते हैं। अगर बाल काले करना चाहते हैं तो सरसों के तेल में बकरी का दूध मिलाकर बालों पर लगाएं,
زیادہ ٹھنڈے پانی سے نہانے سے بال گرنے لگ جاتے ہیں۔ اس موسم میں اکثر لوگوں کو بھونڈی یا شہد کی مکھی کاٹ لیتی ہے، شدید درد ہوتا ہے۔ اگر ایسی صورتحال میں فوراً ڈنگ والی جگہ پر ٹماٹر کا رس ڈال دیا جائے تو درد فوراً ختم ہو جاتا ہے۔ سالن میں سرکہ ڈال کر سالن پکانے سے برتن کالے نہیں پڑتے اور دھوتے وقت بھی آسانی ہوتی ہے۔ چہرے کے غیر ضروری بالوں پر ماچس کی تیلی کا مسالہ لگانے سے بال ختم ہو جاتے ہیں۔ ماہواری کے دوران رات کو تنگ کپڑے پہن کر نہیں سونا چاہیے، اس سے درد میں مزید اضافہ ہوتا ہے۔ چھوٹے نومولود بچوں کو مکھیاں بہت زیادہ تنگ کر رہی ہوں تو اسے نیلے کپڑے پہنا دو، مکھیاں قریب بھی نہیں آئیں گی۔ اگر سانس لینے میں تکلیف ہوتی ہو تو ہری مرچ کھا لیں، آرام آ جائے گا۔ اگر دل کی بیماری کا مسئلہ ہو تو مچھلی کا سالن بنا کر کھایا کرو۔ مالٹے کے رس میں ادرک ملا کر ناف میں ڈالنے سے پیٹ کی چربی ختم ہو جاتی ہے۔ اگر پاؤں میں موچ آ جائے تو برف کی ٹکور کریں، آرام آ جائے گا۔ نمک کا مساج کرنے سے بدن کی بیماریاں دور ہوتی ہیں۔ اگر لیموں پانی پیتے وقت لیموں کے بیج منہ میں آ جائیں تو اسے چبا کر کھا لو، اس سے بدن کی بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ جو بچے یا بچیاں تنگ لباس پہنتی ہیں وہ جلدی بالغ ہو جاتی ہیں۔ ایلوویرا کے پانی کو نیم گرم کر کے اس میں ہلدی ڈال کر منہ دھونے سے چہرے کی تمام جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ دھنیا کی چٹنی بنا کر کھا لو، کبھی بھی آپ کو پیٹ درد کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ اگر نیند بہت زیادہ آتی ہو تو ادرک کو پانی میں ملا کر پی لیا کرو۔ تازہ شلجم کھانے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ لوز موشن کا مسئلہ ہو تو کیلا اور دہی کو ملا کر کھا لو۔ دن میں 8 گلاس پانی پینے سے انسان جسمانی طور پر فٹ رہتا ہے، گردے اور مثانے بھی تندرست رہتے ہیں۔ فجر کی نماز پڑھنے سے کبھی رزق کی تنگی نہیں آتی۔ زیادہ کھانے والا ہمیشہ بیماریوں کی زد میں رہتا ہے۔ نیم کے پتے پانی میں ابال کر ٹانگیں دھونے سے ماہواری کے درد میں کمی آتی ہے۔ روزانہ چقندر کا استعمال کرنے سے پرانی سے پرانی کھانسی بھی ختم ہو جاتی ہے۔ ناشتے میں کیلے کا استعمال موٹاپے کو کم کرتا ہے۔ ابلے ہوئے دودھ کے ساتھ 2 الائچیاں کھا لو، پیٹ کبھی بھی باہر نہیں آئے گا۔ گرم کھانا کھانے سے معدہ کمزور ہو جاتا ہے۔ اپنی خوراک حلال رکھو، دوا قبول ہوگی۔ اگر سالن کے اندر مرچیں زیادہ تیز ہو جائیں تو سالن کے اندر آدھا کپ دودھ شامل کر لیں، مرچیں کم ہو جائیں گی۔ یہ چیزیں انسان کو بہت طاقت دیتی ہیں۔ نہار منہ دہی کا استعمال، گاجر کھانا، سٹرابری کھانا، دلیا کھانا اور لہسن کا استعمال روزانہ کرنا۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک